बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मौलाया सल्लि वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिक खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिमीन। मुअज़्ज़ज़ सामिआत, अज़ीज़ तालिबात, मेरी तरफ से सबको अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 49 से इसकी तफसीर करेंगे, जो जिसमें तालूत अलैहिस्सलाम का जो जिक्र चलता आ रहा है और जिहाद का जिक्र चलता आ रहा है। रब कायनात ने इस आय करीमा के अंदर इरशाद फरमाया, फलम्मा फसला तालूत बिल जुनूदी क़ाल इन्नल्लाह मुब्तलीकुम बिनहर। फिर जब तालूत अलैहिस्सलाम ने लश्करों को लेकर शहर से रवाना हुए और कहने लगे कि बेशक अल्लाह पाक ने तुम्हें एक नहर से, अल्लाह पाक तुम्हें आजमाने वाले हैं। फमन शरिबा मिन्हु फलैसा मिन्नी, जिसने इस नहर में से पानी पी लिया वो मेरे साथ नहीं होगा, मेरी जमात में से नहीं होगा। वमन लम यतअमहु फइन्नहु मिन्नी, और जिसने इसमें से पानी ना पिया, इल्ला मानी की तरफ गुरफतन, मगर थोड़ा सा, एक चुल्लू भर के पानी। फशरिबू, जिसने पिया, मिनहुम इल्ला कलीला मिनहुम, तो वो मेरी जमात में से होगा। इस आय करीमा का पिछली आयत से चंद तरह का ताल्लुक है कि पहली आयत में तालूत अलैहिस्सलाम की सल्तनत तस्लीम कराने का वाक़या बयान हुआ। अब सल्तनत का मकसद का जिक्र आ रहा है इसके अंदर, यानी लोगों को तालूत अलैहिस्सलाम के मातहत जमा होकर जालूत की तरफ रवाना फरमाया इसके अंदर। और दूसरा ताल्लुक पिछली आयत में बनी इसराइल की सरकशी का जिक्र है, और अब इसके नतीजे में यानी बदअमली और मुखालफत, उसका जो ना इसके अंदर इसका जिक्र है। अब वाकया ये है कि बनी इसराइल ने अपना इत्मीनान तो कर लिया, इत्मीनान कर लिया कि अब ये अल्लाह के नबी हैं और बादशाह भी हैं, अल्लाह के नबी ने इनका इंतखाब कर दिया है। उसकी निशानी का जिक्र आ गया कि इनके पास ताबूत सकीना भी आ गया, और वो शीशी से में के अंदर, बोतल के अंदर वो जो आयल था वो भी जो जोश मार गया, और असा के मुताबिक उनका कद भी हो गया। जब ये सारी निशानियां पाकर वो इत्मीनान में हालत इत्मीनान में आ गए, तो अब इनके ऊपर क्या आ गया। अब हुक्म हुआ कि अब तुम ऐसा करो कि अब जिहाद के लिए जाओ। अब ये जिहाद के लिए चले, और करीबन ये 3 लाख के करीब ये लोग थे। अब इंतखाब कितना हुआ, इंतखाब 313 उसमें से रह गए, 313 रह गए इंतखाब में से। और सख्त गर्मी का हालत था, तो सख्त गर्मी के अंदर ये जिहाद के लिए चले। और तालूत अलैहिस्सलाम ने ऐलान किया कि बनी इसराइल, अब तुम्हें इत्मीनान तो हो गया, अब मेरे साथ वो शख्स ना जाए जो बीमार हो, बूढ़ा हो, वो ना जाए, बीमार ना जाए, और जिसका दिल दुनियादारी के अंदर बहुत ज्यादा लगा हुआ, ताकि वो वहाँ दुनियादारियों के अंदर ही ना पड़ा रहे, वो ना जाए। और जो अपना घर तामीर कर रहा है वो भी ना जाए, और जो तजारती कारोबार में मशगूल हो वो भी ना जाए, और जिस पर कर्ज हो वो भी ना जाए, और जिसने नया नया निकाह किया हो वो भी ना जाए। यानी कि जिसका दिल इन सारे कामों की तरफ लगा हुआ हो ना, वो ना जाए। यानी कि जब तक जिसने रुखसती की हो वो रुखसती से फारिग ना हो जाए, अपने जना जोजा के अमूर से फारिग ना हो जाए, अपने मामलात से फारिग ना हो जाए, तब तक वो जिहाद के अंदर ना जाए। सिर्फ मेरे साथ फारिगुल बार लोग जो ना वो जिहाद के लिए जाएं। अब ये जिहाद के लिए चल पड़े, और उन्होंने लश्कर को तैयार किया और चल पड़े। सैयदना अब्दुल्लाह बिन अब्बास रवायत करते हैं कि 3,30,000 लोगों का लश्कर था, और उनमें से सिर्फ 313 का लश्कर तैयार हुआ, और वो ये लेकर चढ़ पड़े। और इनको हुक्म हुआ कि रास्ते में ये ठंडे पानी की नहर आएगी, और इसमें से तुम लोगों ने पानी नहीं ज्यादा पीना, अगर तुम लोगों ने पानी पी लिया तो अब तुम जिहाद नहीं कर सकोगे, जिहाद नहीं कर सकोगे, ये देख लेना। तो इन लोगों ने अब क्या क्या किया कि गर्मी, सख्त गर्मी थी अभी, जब वो नहर आई उस नहर का पानी भी ठंडा था, इन लोगों ने पानी पी लिया, और पानी भी कुछ ज़रूरत से ज़ायद पी लिया। पानी पीने की देर थी, और जैसे ही पानी पीने की देर थी कि ये जिहाद ना कर सके, चल ही ना सके आगे।
تو तालूत अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अब सिर्फ उनमें से जो गिने गए तो 313 लोग थे, वो आगे गए। अब वो जो 313 लोग थे वो इसके ऊपर ज़रा वो कजरवी का इजहार करने लगे, कहने लगे कि हम कैसे जाएं आगे, देखो हम इतने थोड़े से लोग कैसे जाके जिहाद करेंगे। आपने फरमाया आप चलो, अल्लाह की रहमत पे उम्मीद रखते हुए आप चलो, अल्लाह पाक आपको कामयाबी से नवाजेंगे। अब ये लेके उनको चल पड़े, तो अल्लाह पाक ने फिर इनको कामयाबी से नवाजा। इस आयत से चंद फ़ायदे मिले कि पहला फ़ायदा ये है कि पैगम्बर अलैहिस्सलाम से जिरा करना महरूमी का सबब है, और हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम पर जिरा करने वाला आइंदा सब्र भी ना कर सका और कामयाब भी ना हो सके। और दूसरा फ़ायदा है कि अतात अम्बिया में ही राहत है, इनकी मुखालफत में सख्त तकलीफ़ है। देखो कि उन्होंने शमूएल अलैहिस्सलाम की बात को नहीं माना, पानी खूब पी लिया और जिहाद नहीं कर सके। और तीसरा फ़ायदा है कि सब्र में अल्लाह पाक ने बरकत रखी और बेसब्री में बेबरकती रखी। साबर को थोड़ा माल और बेसब्रे को बहुत से माल से बेहतर मिलता है, जो ना जो सब्र करता है, और बेसब्रे को कुछ भी नहीं मिलता। तो इस आय करीमा के अंदर ये फरमाया गया कि सब्र बहुत बड़ी चीज़ है। सब्र जो बहुत बड़ी चीज़ है, इसके अंदर इसका जिक्र फरमा दिया गया। आगे इरशाद फरमाया फलम्मा फसला फलम्मा जावज़ा वल्लज़ीना आमनू मअहू। और फिर जब तालूत और उसके साथ के मुसलमान नहर पार कर गए, कालू कहने लगे ला ताकत लना अल-यौम, कहने लगे आज हम में ताकत नहीं है, बिजालूत व जुनूदिही, जालूत और उसके लश्कर की के साथ लड़ने की। काल लजीन यजुन्नूना, और जो ये यकीन रखते थे कि इन्नहु मुलाकुल्लाहु, कि वो अल्लाह से मिलने वाले हैं, कम मिन फियातिन कलीलतिन, और बहुत से जमातें गालब आईं, कसीरतुन बिइज़्निल्लाहि, अल्लाह के इज़्न से, वल्लाहु मअस-साबिरीन, अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। इस आयत करीमा का ताल्लुक पिछली आयत के साथ है कि जब लश्कर तालूत से नाफरमानों और कम हिम्मतों के रह जाने का जिक्र हुआ, अब मुखलसीन और अतात शारों का शुक्रगुजारों का जिक्र इसके अंदर आ रहा है कि शुक्रगुजार। अभी अब जब ये नहर पर पहुंच कर लश्कर तालूत में से मुखलसीन और मुजरमीन वो अलहदा-अलहदा हो गए, पाए जाने, यानी कि मुखलस जो थे जिन्होंने पानी का एक जो ना चुल्लू पानी पिया था, और वो अलहदा हो गए, और मुजरमीन जिन्होंने ज़्यादा पानी पी लिया वो अलहदा हो गए और वो आगे बढ़ गए। जब इनके पास थोड़ा सा अमान था और थोड़ा लश्कर रह गया, तो वो दो जमातें बन गई, और उनके ऊपर फिर आप आगे रो पड़ गया उनका। कहने लगे कि देखो आगे तो लश्कर इतना बड़ा है, और हम कैसे जिहाद के लिए जाएंगे, हम 313 लोग कैसे जिहाद के लिए जाएंगे, जबकि इतना बड़ा लश्कर हमारा हमसे जुदा हो गया, हम कैसे आगे बढ़ेंगे। तो अल्लाह पाक ने इसके ऊपर कहा कि नहीं, आप ऐसा ना करें। अब उस वक़्त जो ना तालूत अलैहिस्सलाम ने कहा कि आप ऐसा ना करें, आप आगे बढ़ें। अगर अब बढ़ें और सब्र करें, अल्लाह पाक सब्र करने वालों के साथ हैं। इस आयत से फिर चंद फ़ायदे मिले कि पहला फ़ायदा कि जिसे अल्लाह ताला ने और खरे की पहचान करवा दी। वो खालिस और नाखालिस दूध वगैरह में फ़र्क करने के लिए बहुत से आलात बता दिए गए। ऐसे ही खरे और खोटे मोमिन और मुखलिस मुनाफिक में फ़र्क करने के लिए भी बहुत सारे रूहानी आलात अल्लाह पाक ने अता फरमा दिए। तो इस दिन ये नहर खरे और खोटे की पहचान के लिए थी, कि ऐसे जो मौके अल्लाह पाक देते हैं ना, अल्लाह पाक फरमाते हैं कि ऐसे मौके जो आते हैं जिसके अंदर मुश्किलात होती हैं, जिसके अंदर आसानियाँ होती हैं, ये मौके बंदे को खोरे और खटे जो ना जो ना खोरे मुसलमान और जो ना नाफरमान मुसलमान की सिर्फ आजमाइश के लिए होता है कि खोरा सिक्का कौन सा है, और जो ना खुरा सिक्का और खट्टा सिक्का जो ना खालस सोना कौन सा है, इसकी पहचान के लिए अल्लाह पाक ये आजमाइशें डालते हैं। वलम्मा बाराजू, अगली आयत के लिए के अंदर इरशाद फरमाया वलम्मा बाराजू लिजालूत व जुनूदिही कालू रब्बना अफरिग अलैना सब्रन। फिर जब सामने आए तालूत और उसके लश्कर, तो कहने लगे है मेरे परवरदिगार हमें सब्र डाल दे, वसब्बित अक़दामना, और हमारे कदमों को साबित कदम रख, वंसुरना अलल कौमिल काफिरीन, और हमारी मदद फरमा जना काफिर लोगों पर हमारी मदद फरमा। फ़हज़मूहुम,
تو اللہ نے ان کو بھگا دیا بِإِذْنِ اللہ اپنے اذن سے، وَقَتَلَ داؤد جالوتا، اور پھر قتل کیا داؤد علیہ السلام نے جالوت کو، وَآتَاهُ اللَّهُ الْمُلْكَ، اور اللہ پاک نے پھر ان کو بادشاہت عطا فرمائی اور حکمت، والحکمہ اور حکمت، وَعَلَّمَهُ مِمَّا يَشَاءُ، اور اللہ پاک نے ان کو پھر جو نا علم دیا جیسے چاہا۔ اب اس آیت کا بھی پچھلی آیت کے ساتھ چند طرح کا تعلق ہے کہ پچھلی آیت میں بنی اسرائیل کی تیاری جہاد کا ذکر تھا، اب ان کا جہاد کا تذکرہ فرمایا جا رہا ہے۔ تو اس سے معلوم ہوا کہ مومنین بنی اسرائیل کے دو گروہ ہو گئے، ایک مرعوبین کا اور دوسرا صابرین کا۔ اب فرمایا جائے کہ صابرین کی تسکین سے مرعوبین بھی ہمت میں آ گئے اور جالوت کے مقابلے میں حوصلے سے جم گئے۔ اب واقعہ یہ تھا کہ اللہ پاک نے پھر جو اس آیت کریمہ کے اندر قتل جالود کا اس کا واقعہ اس کے اندر آ گیا کہ جالود جو املیک ابن عاد کی اولاد سے تھا، بہت قدہ ورا جوان تھا، اس کا سایہ 1 میل تک جاتا تھا، بڑا سخت جابر اور ظالم بادشاہ تھا۔ 300 رتل کا خود جو نا خود پہنتا، یعنی اتنا بھاری اس کا جو نا ہیلمٹ ہوتا تھا وہ پہنتا تھا، اتنا طاقتور تھا، اکیلا لشکروں کو بگا دیتا تھا، اس لیے اسے جالود کہتے تھے کہ بڑا جنگجو اور نا بہادر شخص تھا یہ۔ لشکر اسلام میں حضرت داؤد بن عیشہ بھی اس کے اندر موجود تھے، جو خزرون ابن فارز بن یہودا ابن یعقوب علیہ السلام کی اولاد میں سے تھے۔ عیشہ کے 7 بیٹے بھی تھے، جن میں حضرت داؤد علیہ السلام سب سے چھوٹے تھے، جو بکریاں چراتے تھے۔ اور یہ عیشہ کے اولاد جو نا میں ان کے 6 بیٹے بھی نہر اردن پار کر کے جالود کے مقابلے میں آ گئے۔ اس وقت داؤد علیہ السلام بیمار تھے، ان کا رنگ بھی زرد تھا، تو جالوت نے بنی اسرائیل سے اپنا مقابلہ طلب کیا، مگر یہ لوگ اس قوت اور جسامت اور نہ اس کی قوت اور جسامت کو دے کر گھبرا گئے، اور طالوت نے اعلان کیا کہ جو کوئی جالوت کو قتل کرے گا میں اپنی بیٹی اس کے نکاح میں دے دوں گا اور اپنی آدھی سلطنت بھی اس کو دے دوں گا۔ مگر کوئی بھی اس کے جواب میں نہ کھڑا ہوا۔ تب طالوت علیہ السلام نے حضرت شموئیل علیہ السلام سے عرض کی کہ آپ اپنے رب سے دعا کریں کہ کوئی جالوت کے مقابلے میں جہاد کے لیے تیار ہو جائے۔ تو آپ نے دعا کی تو اللہ پاک نے وحی کے ذریعے آپ کو بتایا کہ داؤد علیہ السلام کو بھیجو۔ اب داؤد علیہ السلام جالوت کو قتل کرنے کے لیے جب چلے تو طالوت نے کہا کہ میں اپنی بیٹی کا نکاح آپ سے کر دوں گا اگر آپ اس کو جالوت کو مار کر آئیں گے۔ آپ نے اس کو قبول کر لیا۔ انہوں نے جنا طالوت علیہ السلام نے آپ کو ذرا پہنائی اور ہتھیار دیے۔ آپ ہتھیار لے کے جب اس کے سامنے گئے تو لے کے آپ کے دل میں خیال آیا کہ اللہ پاک نے تو مجھے خود اتنی طاقت دے رکھی ہے، جو نبوت والی طاقت دے رکھی ہے، تو میں کیوں یہ لباس پہنوں؟ آپ وہ لباس لے کر آپ واپس آئے اور آ کے لباس واپس کیا، ہتھیار واپس کیے اور خود چل پڑے۔ اور آپ جو نا وہ پتھر مارنے کے جو نا بڑے مہارت رکھتے تھے پتھر مارنے میں۔ آپ نے 3 پتھر لے لیے اپنے ہاتھ میں اور پتھر لے کے چلے گئے، اور جا کے وہ پتھر جو تھے نا وہ اس دور کے اندر راستے سے انہوں جو پتھر اٹھائے، اس میں سے ایک میں جو نا سنگ موسیٰ تھا، دوسرا پتھر سنگ ہارون تھا، اور تیسرا جو نا آپ وہ پتھر جو لے کے چلتے تھے جس سے وہ چیتے راستے میں شکاری جانوروں کو بھگاتے تھے۔ اور یہ پتھر مارنے کے اندر آپ کو بڑی مہارت بھی تھی، جو نا شکاری کتے جو نا کتے وغیرہ بھگانے کے یہ کام آتے تھے۔ آپ وہ پتھر لے کر چلے گئے تو اب جالوت کہنے لگا دیکھو یہ کیسا شخص ہے، کیسا نوجوان ہے کہ یہ پتھر اٹھا کے لے آئے جیسے کتے کو مارنا ہوتا ہے۔ آپ فرمانے لگے ہاں تو بھی ایک کتا ہے اللہ کا، تو میں تجھے مارنے کے لیے آیا ہوں، عن قریب تیرا جو نا گوشت ہے وہ چیلیں کھائیں گی۔ آپ نے وہ پتھر جو نا اٹھائے اور اٹھا کے اللہ کا نام لے کے اس کو مارے، اور یہ اس کے کرپٹی پہ لگتے ہوئے اس کے سر کو پار کر گئے، جس سے یہ مر گیا۔ مرتے ہی اب اس کی جو اب وہ دیکھو ان پتھروں نے بابیلوں کا کام کیا، جیسے ابابیل نے ابرہا کو جو نا بھگایا تھا، اس کو مارا تھا، تو ایسے ہی ان پتھروں نے کام کیا۔ جب یہ وہ جو جالوت مر گیا تو اب اس کے لشکر کے اندر جو نا ہلچل مچ گئی، اور وہ سب کے سب بھاگ گئے، اور اس کے لشکر کے 30 آدمی بھی اس کے ساتھ اس کے وہ پتھر لگنے سے قتل ہو گئے۔
اور آپ اس کو جالوت کو گھسیٹتے ہوئے آپ کے پاس لے کے آئے، طالوت علیہ السلام کے پاس۔ اور جب طالوت علیہ السلام کے پاس لے کے آئے تو طالوت علیہ السلام نے ان کو دیکھا، اور دیکھ کے پھر آپ کو خوش ہوئے، اور آپ کے جو نا جو جماعت کے جو نا مجاہد تھے وہ بھی خوش ہو گئے، اور آپ نے پھر اپنی آدھی سلطنت بھی ان کو دی، اور آدھی سلطنت دی، اور آدھی سلطنت اور اپنی بیٹی کا نکاح بھی ان کے ساتھ کر دیا۔ اور آپ نے اتنی اچھے طریقے سے سلطنت پھر چلائی کہ لوگ آپ کی بہت بات کو مانتے تھے، اور قریباً آپ نے پھر جو نا اس کی جالوت کے مرنے کے بعد، جالوت کے مرنے کے بعد آپ نے جو نا طالوت نے جب جالوت کو مارا تو 40 سال آپ زندہ رہے۔ پھر داؤد علیہ السلام نے بنی اسرائیل میں سے جو نا وہ جب سلطنت کی، تو اس کے بعد طالوت کے بعد 70 سال تک یہ سلطنت آپ کے پاس رہی، قتل جالوت کے بعد 7 سال کے بعد آپ کو نبوت ملی، اور طالوت کی موت کے متعلق بھی بہت ساری روایتیں اور بھی ملتی ہیں۔ تو اللہ پاک نے دیکھو اس کے اندر بہت سارے فائدے دیے۔ سائنس سے کیا فائدے ملے؟ چند فائدے، کہ جنگ کے وقت فتح و نصرت کی دعا کرنا سنت انبیاء ہے، یعنی کہ کوئی بھی جنگ ہو یا کوئی معاملہ ہو، اس وقت دعا کرنا سنت انبیاء ہے، کہ دعا کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لو۔ حضور علیہ السلام نے بھی اس وقت دعا فرمائی، جب جہاد کے لیے جاتے تھے تو دعا فرماتے تھے۔ اور دوسرا فائدہ یہ کہ جہاد میں جو مسلمان کھیل تماشے میں نہ پڑیں بلکہ عبادت میں زیادہ، اور عبادت میں جتنا زیادہ دل اللہ کی طرف لگائیں گے اتنا ہی ان کو کامیابیوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اور دوسرا فائدہ، حضرت داؤد علیہ السلام صاحب کتاب پیغمبر ہیں، جنہوں نے نبوت کا علاوہ بھی نعمت اللہ پاک نے آپ کو عطا فرمائی۔ تو اس آیہ کریمہ کے اندر رب کائنات نے دیکھو اس کے اندر ذکر فرمایا، اور ذکر فرما کے رب کائنات نے فرمایا کہ دیکھو میں نے کیسا انعام فرمایا اپنے بندوں پر، اور آگے فرمایا وَلَوْلَا دَفْعُ اللَّهِ النَّاسُ بَعْضُهُم بِبَعْضٍ، اور اگر اللہ نہ دور فرماتے ان لوگوں کو بعض کو ان کے بعض سے، لَفَسَدَتِ الْأَرْضُ، تو بعض کو تو البتہ بگڑ جاتی ان میں سے زمین، وَلَٰكِنَّ اللَّهَ ذُو الْفَضْلِ عَلَى الْعَالَمِينَ، اور اللہ سارے جہان پر فضل کرنے والے ہیں۔ تِلْکَ آیاتُ اللَّهِ نَتْلُوهَا، یہ آیتیں ہیں ہم آپ پر حق کے ساتھ تلاوت کرتے ہیں۔ وَإِنَّكَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ، اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، بے شک آپ رسولوں میں سے ہیں۔ اب اینڈ پر فرما دیا کہ بے شک اے محبوب، جو نا جہاد یہ ہے، یہ اسلامی شعار ہے، جو نا اسلامی شعار ہے جہاد، یہ شر و فساد نہیں بلکہ فساد کو دفع کرنے والا ہے جہاد۔ اگر رب تعالیٰ اچھوں کے ذریعے بروں کو جو نا دفع فرما دیتے ہیں، اور زمین میں فساد برپا ہو جائے تو جو نا لوگوں کو اللہ پاک، ایمان والوں لوگوں کو اللہ پاک فتح بھی اس کے اندر نصیب فرما دیتے ہیں۔ تو اس آیہ کریمہ کے اندر دیکھو کہ اللہ پاک نے کتنا انعام فرمایا، اور بندوں کو پر انعام فرمایا کہ بندوں، کہ جب میرا حکم آ جائے تو اس کام کو جو کرنے پر جو نا اگر تم نیت کر لو تو اللہ تمہاری مدد فرمائیں گے۔ تو اللہ پاک کی بارگاہ ایک میں میری التجا ہے کہ اللہ پاک اس قرآن مجید کے اوپر ہمیں عمل کی توفیق عطا فرما دے۔ وما علینا الا البلاغ، صدق اللہ و مولانا العظیم۔